बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं आज की पहली खबर। सऊदी वजीर इफरादी क़ुव्वत व समाजी बहबूद आबादी अहमद अल रजी ने कहा है कि मुमलिकत के यौम तासीस पर हफ्ता 22 फरवरी को सरकारी और निजी इदारों में आम तातील होगी। अखबार 24 ने वजीर इफरादी क़ुव्वत की जानिब से जारी बयान के हवाले से बताया है कि खादिम हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज अल सऊद ने 22 फरवरी को मुमलिकत के यौम तासीस के मौका पर तातील के शाही अहकामात सादिर कर दिए हैं। सऊदी अरब के निजी शोबे के मुलाजमीन की जानिब से दरियाफ्त किया जा रहा था कि यौम तासीस की आम तातील का इतलाक निजी शोबे पर भी होगा या सिर्फ सरकारी इदारों के लिए होगा। याद रहे कि खादिम हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज ने 22 फरवरी को यौम तासीस मनाने की मंजूरी दी है। शाही फरमान में कहा गया है कि सऊदी रियासत की तासीस की याद में हर साल 22 फरवरी को यौम तासीस पर सरकारी तातील होगी। कैदियों की सजा की मुद्दत खरीदने का मंसूबा अभी जेर गौर है। सऊदी अरब में इदारा जेल खानाजात के तर्जुमान कर्नल डॉक्टर बंदर अल खरमी ने कहा है कि कैदियों की सजा की बाकी मानदा मुद्दत खरीदने की अभी कोई हकीकत नहीं है। अल अरबिया नेट से गुफ्तगू करते हुए तर्जुमान जेल खानाजात ने कहा है कि रियायत का मंसूबा जेर गौर है, ताहम इस पर अमल दरामद का ऐलान नहीं हुआ है। कैदियों की सजा में रियायत के हवाले से मुताल्लिका इदारे मामलात की नोयत पर गौर कर रहे हैं। हतमी फैसला होते ही मुताल्लिका सरकारी जराये से इसका ऐलान कर दिया जाएगा। वाज़ेह है कि ट्विटर पर इस हवाले से कहा जा रहा था कि इस इकदाम के तहत कैदियों की बाकी मुद्दत रकम के एवज खरीदी जा सकेगी। सोशल मीडिया पर दावा किया जा रहा था कि कैदी की वो मुद्दत जो वो बहक के सरकार काट रहा होगा उसके हर बरस के एवज वो 18,000 रियाल अदा करने के बाद आज़ाद हो सकेगा। इसका इतलाक उन कैदियों पर होगा जिनकी मादरी जुबान अरबी नहीं है और उनकी संगीन क्राइम हिस्ट्री नहीं होगी और जेल में कैद के दौरान उनका चाल चलन बेहतर रहा होगा। बूस्टर डोज न लेने वालों का तवक्कलना पर स्टेटस कब तब्दील होगा। सऊदी वजारत सेहत ने बूस्टर डोज लगवाने की अहमियत पर जोर देते हुए कहा है कि वो अफराद जिन्हें वैक्सीन की दूसरी खुराक लगवाए हुए 8 माह गुजर चुके हैं वो बूस्टर डोज लगवाएं। सबक न्यूज़ ने वजारत सेहत के हवाले से जारी इन्फोग्राफ के हवाले से कहा है कि अगर किसी ने वैक्सीन की दूसरी खुराक 1 अक्टूबर 2021 को लगवाई है उसे चाहिए कि वो बूस्टर डोज लगवाने के लिए बुकिंग हासिल करने की कोशिश करे। वो अफराद जो बूस्टर डोज वैक्सीन की दूसरी खुराक के 8 माह गुजर जाने के बाद भी नहीं लगवाएंगे, तवक्कलना ऐप पर उनका स्टेटस तब्दील हो जाएगा। वाज़ेह है कि सऊदी अरब में कोरोना से बचाव के लिए वैक्सीन की तीसरी खुराक लगाने का सिलसिला शुरू किया जा चुका है। वजारत सेहत का कहना है कि सेहती या तवक्कलना ऐप्स पर बूस्टर डोज लगवाने के लिए पेशगी वक्त हासिल किया जा सकता है। ख्याल रहे कि वजारत सेहत की जानिब से 1 फरवरी से नए प्रोग्राम को जारी कर दिया गया है जिसके तहत वो अफराद जो बूस्टर डोज नहीं लगवाएंगे उनके तवक्कलना स्टेटस पर अम्यून खत्म हो जाएगा, जिससे वो अवामी मकामात, मार्केटों, सरकारी और निजी इदारों और दीगर मकामात पर नहीं जा सकेंगे। सऊदी महकमा ट्रैफिक ने खबरदार किया है कि मुकर्रर रफ्तार से तेज ड्राइविंग कानूनन मना है और इस पर जुर्माना मुकर्रर है। कोई भी सऊदी शहरी या मुकीम गैर मुल्की हद से ज्यादा रफ्तार से गाड़ी न चलाए। आजिल वेबसाइट के मुताबिक महकमा ट्रैफिक ने ट्विटर पर बयान में कहा है कि गाड़ियों के तमाम ड्राइवर इंतहाई रफ्तार की पाबंदी करें और मुकर्रर रफ्तार से ज्यादा गाड़ी न चलाएं। महकमा ट्रैफिक का कहना है कि मुमलिकत के तमाम इलाकों में किए जाने वाले जायजों से ये बात रिकॉर्ड पर आई है कि बेशतर ट्रैफिक हादसा हद से ज्यादा रफ्तार से गाड़ी चलाने की वजह से होते हैं। हादसे की सूरत में जानी और माली नुकसान होता है। सऊदी शहरी और मुकीम गैर मुल्की जानी और माली नुकसान से बचने के लिए मुकर्रर रफ्तार की पाबंदी करें। जद्दा में मुनहदिम किए जाने वाले मकानात के मालिकान को मुआवजा। जद्दा म्यूनसिपैलिटी ने कहा है कि शहर में जिन मकानात को मुनहदिम किया जा रहा है उनके मालिकान को मुआवजा देने के लिए दरखास्तों की ऑनलाइन वसूली का आगाज हो गया है। सबक वेबसाइट के मुताबिक दरखास्तों की वसूली बलदिया के फील्ड ऑफिस में भी हो सकती है। बलदिया ने वाज़ेह किया है कि जिन शहरियों के पास मलकियती दस्तावेजात हैं इन्हें जमीन और मकान की तामीर का मुआवजा दिया जाएगा, जबकि वो शहरी जिनके पास मलकी
ملکیتی دستاویزات نہیں ہیں، انہیں صرف مکان کی تعمیر کا معاوضہ ملے گا۔ کیا اہل خانہ کی فیس ادا کیے بغیر اقامہ تجدید کرایا جا سکتا ہے؟ سعودی عرب میں اقامہ قوانین کے مطابق وہ غیر ملکی کارکن جو اپنے اہل خانہ کے ہمراہ مملکت میں مقیم ہیں، ان کے ہر فرد کے لیے ماہانہ 400 ریال کی فیس عائد کی جاتی ہے۔ مذکورہ فیس کو عربی میں رسوم المرافقین کہا جاتا ہے۔ یہ فیس ادا کرنا لازمی ہے، فیس ادا کیے بغیر اقامہ تجدید نہیں کرایا جا سکتا۔ رواں برس سعودی حکومت کی جانب سے اقامہ کی مدت میں اختیاری تجدید کی سہولت فراہم کی گئی ہے، جس کے تحت اقامہ 6 ماہی اور 6 ماہی بنیاد پر بھی تجدید کرایا جا سکتا ہے۔ اس حوالے سے ایک شخص نے دریافت کیا ہے کہ اقامہ 6 ماہ سے ایکسپائر ہے۔ کفیل نے تجدید کرانے کے لیے فیس جمع کرائی تو فیملی فیس کی مد میں 20,000 ریال سے زائد رقم جمع کرانے کا کہا گیا ہے۔ واضح رہے کہ فیملی مملکت میں موجود نہیں ہے۔ سعودی عرب میں اقامہ قوانین کے تحت ایسے تارکین جو اپنے اہل خانہ کے ہمراہ مقیم ہیں، ان کے لیے لازمی ہے کہ وہ اپنے اہل خانہ پر عائد فیملی فیس ادا کریں۔ عائد فیملی فیس رواں برس 400 ریال ماہانہ کی بنیاد پر وصول کی جا رہی ہے۔ فیس کی ادائیگی کے بغیر یہ ممکن نہیں کہ کسی غیر ملکی کارکن کا اقامہ تجدید کرایا جا سکے۔ ایسے افراد جو اپنے اہل خانہ کو خروج عہدہ یعنی ایگزٹ ری انٹری ویزے پر بھیجتے ہیں اور واپس نہیں بلاتے، وہ اس امر سے ناواقف ہیں کہ جب تک اہل خانہ کا اقامہ کینسل نہ کرایا جائے ان کے حوالے سے عائد فیس جاری رہتی ہے۔ اہل خانہ پر عائد فیس اس وقت ختم ہوتی ہے جب جوازات کے سسٹم میں ان کے اقامے کو کینسل کر دیا جاتا ہے۔ موجودہ حالات میں جبکہ حکومت کی جانب سے مملکت سے باہر گئے ہوئے اقامہ ہولڈرز کے خروج عہدہ کی مدت میں مفت توسیع کی جا رہی ہے، اس دوران اہل خانہ کے اقامے کی مدت میں بھی از خود توسیع کر دی جاتی ہے، تاہم ان پر عائد ماہانہ فیس برقرار رہتی ہے۔ وہ افراد جنہوں نے اپنے اہل خانہ کو خروج عہدہ پر بھیجا ہے، اگر وہ انہیں واپس بلانا نہیں چاہتے تو انہیں چاہیے کہ وہ ان کے اقامے کینسل کرائیں، جس کے لیے ابشر پر موجود خرج ولمیت کے آپشن کو استعمال کرتے ہوئے اقامہ کینسل کیا جا سکتا ہے، جس کے بعد ان پر عائد ماہانہ فیس ختم ہو سکتی ہے، وگرنہ ماہانہ فیس اس وقت تک جاری رہے گی جب تک اقامہ کینسل نہیں ہو جاتا۔ ایک اور شخص نے سوال کیا ہے کہ اقامہ اور خروج عہدہ کی مدت میں تاحال توسیع نہیں ہوئی، خودکار طریقے سے توسیع کا انتظار کیا جائے یا نہیں۔ سعودی حکومت کی جانب سے ایسے اقامہ ہولڈرز جو چھٹی پر اپنے وطن گئے ہوئے ہیں اور کرونا کی وجہ سے عائد ہونے والی سفری پابندی کے باعث مملکت نہیں آ سکے، ان کے اقامے اور خروج عہدہ کی مدت میں 31 مارچ 2022 تک توسیع کی جائے گی۔ حکومتی اعلان کے مطابق مفت توسیع مرحلہ وار طریقے سے کی جا رہی ہے، جس کے لیے نیشنل ڈیٹا بیس سینٹر کے تعاون و اشتراک سے یہ عمل جاری ہے۔ وہ افراد جن کے اقاموں اور خروج عہدہ کی مدت میں مفت اور خودکار توسیع تاحال نہیں ہوئی، انہیں چاہیے کہ وہ انتظار کریں کیونکہ حکومتی اعلان کے بعد اس پر عمل درآمد جاری ہے۔ شمالی حدود میں شدید سردی کی لہر، سکول بدستور صبح 9 بجے کھلیں گے۔ سعودی عرب میں محکمہ تعلیم کے ریجنل ادارے کی جانب سے شمالی حدود میں جاری سردی کی شدید لہر کے باعث ریجن کے سکولوں کے اوقات میں تاخیر پر عمل جاری رکھنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ عاجل نیوز کے مطابق شمالی حدود کے ادارہ تعلیم کی جانب سے سکولز انتظامیہ کو ہدایت کی گئی ہے کہ موسم سرما کے لیے سکولوں کے اوقات میں جو تبدیلی کی گئی ہے اسے جاری رکھا جائے۔ اوقات میں تبدیلی کا مقصد طلباء کو سہولت فراہم کرنا ہے تاکہ شدید سردی کی وجہ سے انہیں صبح سویرے آنے میں دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ غیر قانونی تارکین کے خلاف مہم جاری، 13,000 سے زائد افراد گرفتار۔ سعودی عرب کے مختلف شہروں میں گزشتہ ہفتے 13,620 غیر قانونی تارکین گرفتار ہوئے ہیں۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق مذکورہ افراد کو غیر قانونی تارکین سے پاک وطن مہم کے تحت گرفتار کیا گیا ہے۔ مہم پر کام کرنے والی مشترکہ کمیٹی نے کہا ہے کہ گرفتار شدگان کی مذکورہ تعداد 20 جنوری سے 26 جنوری 2022 تک کی ہے۔ مشترکہ کمیٹی نے کہا ہے کہ گرفتار شدگان کی کل تعداد میں سے 6,700 افراد اقامہ قوانین کی خلاف ورزی کر رہے تھے، 5,177 گرفتار شدگان سرحدی قوانین کی خلاف ورزی کے مرتکب تھے، جبکہ 1,743 لیبر قوانین کی پاسداری نہیں کر رہے تھے۔ مذکورہ عرصے کے دوران 274 افراد کو گرفتار کیا گیا ہے جو سعودی عرب کی سرحد عبور کر کے ملک میں داخل ہونے کی کوشش کر رہے تھے۔ ان 274 میں سے 55% یمنی، 42% ایتھوپین جبکہ 3% دیگر ممالک کے تارکین
तर्कीन थे। इसी तरह 139 अफराद को भी गिरफ्तार किया गया है जो सरहद अबूर करके बैरून मुल्क जाने की कोशिश कर रहे थे। मुश्तरका कमेटी ने कहा है कि गैर कानूनी तारकीन को सहूलत फराहम करने पर 11 अफराद को गिरफ्तार किया गया है। ये थी अब तक की आम खबरें। आप तमाम अहबाब के कीमती वक्त का बहुत शुक्रिया। अपना अपने इर्द गिर्द के लोगों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मुझे दीजिए इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।